सूरत अल-क़सस आयत नंबर 48 to 55। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा फिर जब जाअहुम आ गया उनके पास अल हक़्क़ु हक़ या सच मिन से इंदिना हमारी तरफ से या हमारी जनाब से कालू उन्होंने कहा लौला क्यों ना ऊतिया दिया गया मिसला वही कुछ माँ जो ऊतिया दिया गया मूसा अलैहिस्सलाम को। फिर जब उनके पास हमारी जनाब से हक आ गया तो उन्होंने कहा उसे भी वो कुछ क्यों ना दे दिया गया जो मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया था। अवलम और क्या नहीं यकफुरू उन्होंने इनकार किया बिमा उसका जो ऊतिया दी गई थी मूसा अलैहिस्सलाम को मिन कब्लु इससे पहले। और क्या उन्होंने उसका इनकार नहीं किया जो इससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी। कालू उन्होंने कहा सिहरानी दोनों जादूगर हैं तज़ाखरा एक दूसरे की मदद की है इन्होंने। वकालू और उन्होंने कहा इन्ना यकीनन हम उन्होंने कहा दोनों जादूगर हैं इन्होंने एक दूसरे की मदद की है यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून। और दूसरी जगह पर इसकी वजाहत यूँ की जाती है कि ये उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ये अल्फाज यूज़ किए यानी उन दोनों को जादूगर कहा। नाउज़ुबिल्लाह। वकालू और उन्होंने कहा इन्ना यकीनन हम बिकुल्ली साथ हर एक के काफिरून इनकार करने वाले हैं। और उन्होंने कहा कि हम हर एक का इनकार करने वाले हैं। कुल आप कह दें फातू फिर लाओ भी किताब इन कोई किताब मिन से इन दिल्लाही अल्लाह की जनाब से या अल्लाह के पास से हुआ वो आहदा हदायत में बेहतर हो मिन हुमा उन दोनों से अत्ताबी हो मैं पैरवी करूँगा उसकी इन अगर कुन तुम हो तुम सौदिकीन वाकई सच्चे। आप कह दें फिर तुम अल्लाह ताला की जनाब से कोई किताब लाओ जो हदायत में इन दोनों से बेहतर हो तो मैं उसकी पैरवी करूँगा अगर तुम वाकई सच्चे हो। फ़ाइन फिर अगर लम ना यस्तजीबू वो कबूल करें लाका आपकी बात फ़ालम तो आप यकीन करें अन्नमा यकीनन यत्ताबिऊना वो पैरवी करते हैं अहवाअहुम अपनी ख्वाहिशात की। फिर अगर वो आपकी बात कबूल ना करें तो आप यकीन करें कि वो सिर्फ़ अपनी ही ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं। वमन और कौन अदल्लु ज़्यादा गुमराह है मिम्मन उससे जो इत्तबा पैरवी करता है हवाहु अपनी ख्वाहिश की बगैर हुदन हदायत के मिनल्लाही अल्लाह ताला की तरफ से। और उससे ज़्यादा गुमराह और कौन होगा जो अल्लाह ताला की हदायत के बगैर ही अपनी ख्वाहिश की पैरवी करता है। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला या बिलाशुबा अल्लाह ताला ला नहीं यहदी हदायत देता अल कौमा लोगों को अज़्ज़ालिमीन ज़ालिम बिलाशुबा अल्लाह ताला ज़ालिम लोगों को हदायत नहीं देता। वलकद और बिलाशुबा यकीनन वस्सलना पहुँचा दी हमने लहुम उन्हें अलकौला बात लअल्लहुम ताकि वो यतज़क्करून नसीहत हासिल करें। और यकीनन बिलाशुबा हमने उन्हें बात पहुँचा दी है ताकि वो नसीहत हासिल करें। अल्लज़ीना जिन लोगों को आतईनाहुम दी हमने उनको अल किताबा किताब मिन कब्लिही इससे पहले हम वो बिही उसके साथ युमिनून ईमान लाते हैं। जिन लोगों को हमने इससे पहले किताब दी है वो उस पर ईमान लाते हैं। वाइज़ा और जब युतला पढ़कर सुनाया जाता है अलैहिम उन्हें कालू तो वो कहते हैं आमन्ना हम ईमान लाए। और जब उन्हें पढ़कर सुनाया जाता है तो वो कहते हैं कि हम ईमान लाए।
بھی اس پر، انہو یقیناً وہ، الحق حق ہے، من ربنا ہمارے رب کی طرف سے یا ہمارے رب کی جناب سے، انا یقیناً ہم یا بے شک ہم، کننا ہم تھے، من قبل ہی اس سے پہلے، مسلمین فرما بردار۔ اور جب انہیں پڑھ کر سنایا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے ہیں، یقیناً ہمارے رب کی جناب سے وہ حق ہے، یقیناً ہم تو اس سے پہلے ہی فرما بردار ہیں۔ اولئک یہ وہ لوگ ہیں، یؤتون انہیں دیا جائے گا، اجرہم اجر ان کا، مرتین دو مرتبہ، بما اس کے بدلے جو صبروا انہوں نے صبر کیا، ویدرؤون اور وہ دور کرتے ہیں، بالحسنات بھلائی سے، السیئۃ برائی کو۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ انہیں ان کا اجر دو مرتبہ دیا جائے گا اس کے بدلے جو انہوں نے صبر کیا، اور وہ برائی کو بلائی سے دور کرتے ہیں، یعنی برے لوگوں کی برائیوں کو نیکی کر کے دور کرتے ہیں۔ اور ہم نے انہیں جو رزق بھی دیا ہے، وَمِمَّا اور اس میں سے جو رزقناہم رزق دیا ہم نے انہیں، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں، اور ہم نے انہیں جو رزق بھی دیا ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں، یعنی اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرتے ہیں۔ وَإِذَا اور جب سامعوا وہ سنتے ہیں، اللغو بیہودہ بات، اعرضوا منہ موڑ جاتے ہیں، عنہ اس سے، وقالوا اور وہ کہتے ہیں، لنا ہمارے لیے۔ اور جب وہ بیہودہ بات سنتے ہیں تو اس سے منہ موڑ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے، اعمالنا ہمارے اعمال ہیں، وَلَکُمْ اور تمہارے لیے، اعمالکم تمہارے اعمال ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں۔ سلام سلام ہو، علیکم تمہیں یا تم پر، لا نبتغی نہیں ہم چاہتے، الجاہلین جاہلوں کو، تمہیں سلام ہو ہم جاہلوں کو نہیں چاہتے۔ سورت کے اس حصے میں جو ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے بارے میں فرما رہے ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کرتے تھے کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزات یا معجزات عطا کیے گئے، اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہیں دیے گئے۔ پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ نے انہی کی بات کا جواب دیا کہ اگر وہ قرآن پاک اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے معجزات یا ان کی کتاب کا انکار کرتے ہیں تو یہ بھی اللہ کی طرف سے لائیں کوئی کتاب جس پر یہ چلتے ہیں، ہدایت کے ساتھ ہے اگر وہ، تو ہم بھی، اے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیں کہ پھر میں بھی اس کی پیروی کروں گا یا اس پر عمل کروں گا۔ اور اس کے ساتھ بتایا گیا کہ جن لوگوں کو یہ قرآن پاک پڑھ کر سنایا جاتا ہے اور پھر وہ اس پر ایمان لے آتے ہیں تو یقیناً وہ حق پر ہیں اور وہی مسلمان ہیں، اور ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ دو مرتبہ جو ہیں وہ اجر دیں گے، ایک تو جو انہوں نے صبر کیا، اور دوسرا اس بات کا جو وہ برائیوں کو نیکیوں سے دور کرتے ہیں اور اللہ کی راہ میں اللہ کا دیا ہوا رزق جو ہے اسے خرچ کرتے ہیں۔ اور جب کہیں وہ بیہودہ باتیں سنتے ہیں تو ان سے منہ موڑ لیتے ہیں، یعنی ان کو وہ پسند نہیں کرتے، ان کو دیکھنا نہیں چاہتے۔